अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल मेडियरी लाइफस्टाइल। जी, ये हो रहा है निकाह मेरी छोटी सिस्टर का, और ये मेरे भाई हैं जो कि वकील बने हैं, दुल्हन के वकील बने हैं। स्टार्टिंग में ही वीडियो मैंने डाल दी क्योंकि सब मुझे मैसेजेस इंस्टा पे और मेरे यूट्यूब पे मैसेज कर रहे थे, आप व्लॉग कब डालेंगे कब डालेंगे। ये बड़े भाई हैं मेरे, बड़े बहनोई हैं, ये दूसरे नंबर वाले बहनोई हैं। ये इन्होंने गवाही डाली थी, 2 गवाह होते हैं और एक वकील होता है। तो ये एक बड़ा ज़बरदस्त सा सीन है जो कि मैं आगे आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। कारी साहब ने इन लोगों के दस्तखत कराए, फिर उसके बाद आ जाता है जी दूल्हा की तरफ से। दूल्हा की तरफ से भी 2 आई थिंक गवाह होते हैं, ये दूल्हा के बड़े भाई हैं, उन्होंने सिग्नेचर किए। बाद में बारी आती है दुल्हन की, और लास्ट में दूल्हा साहब की। वो बेचारे वेटिंग पे है क्योंकि आगे ही उन्होंने इतना इंतज़ार किया है। ये उनके मामू हैं छोटे, उन्होंने साइन किए हैं। इतना उन्होंने इंतज़ार किया क्योंकि हमारे कारी साहब ही लेट आए। असर के टाइम का हमने निकाह रखा हुआ था, जबकि करते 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 मगरिब हो चुकी थी, मीन्स अंधेरा हो गया था। कारी साहब की भी प्रॉब्लम जायज़ थी, जेन्युइन थी, झूठ नहीं वो बोल रहे थे। हम सब बहन भाइयों के निकाह इन्होंने ही किए, इवन कि हमारे कज़न्स वगैरह सबकी, हमारे फैमिली की ये है। और जी अब आई बारी फ़ायज़ा की। फ़ायज़ा को कलमे वगैरह पढ़ाए और निकाह की जो भी होती है शराइत वगैरह कि आपको हक़ में कबूल है, ये वो सब। तो कारी साहब आए बेचारे हाँफते हुए, और इतनी माज़रत कर रहे थे ना। लेकिन वो कहते हैं ना कि हर चीज़ का एक टाइम मुकर्रर होता है, चाहे वो सफ़र हो, चाहे वो निकाह हो, चाहे कुछ भी हो, हम जितना मर्ज़ी टेल लगा लें, उसका निकाह होना ही इस टाइम पे था। बड़ा इंतज़ार किया, आगे कारी साहब आ गए, रेडी होके बैठ जाओ। नहीं आए वो कारी साहब, यहाँ फँस गए। कारी साहब वहाँ कहीं पे निकाह कराने गए थे, वहाँ पे कुछ दूल्हा के साथ कोई प्रॉब्लम हो गई, तो दूल्हा निकाह पे टाइम पे नहीं पहुंचा था, और यहाँ पे दूल्हा दुल्हन टाइम पे बैठे हुए थे बेचारे। इवन कि इनका फोटोशूट भी हो चुका था, निकाह नहीं हुआ था। फिर हमने फ़ोटोग्राफ़र को भी आगे जाना था, इसीलिए हमने इनका शूट पहले करा लिया, अक्लमंदी की, और निकाह फिर बाद में हुआ। सारे पास चुप करके खड़े होके देख रहे हैं, सारे आंटी चाची मामी फूफी जो भी सारे हैं, सारे वो पास बैठे देख रहे हैं फ़ायज़ा का निकाह। और फ़ायज़ा ने बहुत, सबसे ज़्यादा फ़ायज़ा रोई। अल्लाह पाक सब बेटियों के नसीब अच्छे करे, सब पे ये वक्त आए। हमारी छोटी बहन है, इसको दुआ में सब याद रखिएगा। अल्लाह पाक नज़र बद से बचाए। माशाल्लाह ज़रूर कहिएगा वीडियो देख के। अगर इस व्लॉग पे मुझे अच्छा सा रिस्पॉन्स आया तो इंशाल्लाह बहुत जल्द इसके बाद का नेक्स्ट व्लॉग मैं ज़रूर ऐड करूँगी। हमने निकाह किया था निकाह शाम तो हो ही गई थी, और उसके बाद फिर हमने खुद से ही छोटी सी माइयों भी की थी अपनी बहन की। वो भी वीडियो का मुझे मिला नहीं क्लिप प्रॉपर, क्योंकि मैं खुद इतनी बिजी थी फ़ायज़ा के साथ, कभी सैलून जा, कभी कोई काम, कभी कोई इनका शूट करा। मैं बहुत थकी, सबसे ज़्यादा मैं फ़ायज़ा की शादी पे थकी हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हर काम परफेक्ट हुआ, परफेक्ट। अल्लाह पाक का जितना शुक्र अदा करे उतना कम है। अल्लाह पाक सब बच्चियों के नसीब अच्छा करे, ऐसे ही करे जैसे अल्लाह ने मेरी बहन की और हम सब बहनों की है। आमीन सुम्मा आमीन। अब ये फ़ायज़ा का सबसे मुश्किल मरहला आया, जो कि सब लड़कियों के लिए होता है, सिग्नेचर करने का। और फ़ायज़ा से कंट्रोल नहीं हो रहा था, बहुत रोई है मेरी बहन, बहुत ज़्यादा। अल्लाह पाक उसको उतना ही खुश रखे, अल्लाह पाक उसको अपने मियाँ के साथ खुश रखे, अपने घर में खुश आबाद रखे, और सब बेटियों को रखे। अल्लाह पाक सब पे ये वक्त लेकर आए। और मेरी मम्मा को अल्लाह पाक सेहत तंदुरुस्ती दे। मेरे बाबा के बाद उन्होंने जिस तरह से हम सब बहन भाइयों के फ़र्ज़ अदा जो रह गए थे वो उन्होंने किए, हमें पढ़ाया लिखाया, इस काबिल किया। और अल्लाह पाक मेरे भाई को लंबी ज़िंदगी दे, हमारे सर पे सलामत रहे। हमारा बाप भी यही है, और हमारी बड़ा भाई छोटा भाई जो मर्ज़ी समझ ली यही है। और हमारी माँ को भी अल्लाह सेहत तंदुरुस्ती अता दे करे, आमीन। सबकी माँओं को अल्लाह पाक ऐसे ही हिम्मत दे जिस तरह हमारी माँ ने हर काम हिम्मत से किया हमारे पापा के बगैर। और जी, ये हो गया निकाह फ़ायज़ा का। फ़ायज़ा के साथ साथ रोना पीरियड भी शुरू हो रहा है, और इसको देख के उसकी छोटी छोटी जो भांजियाँ हैं ना, उनसे कंट्रोल नहीं हो रहा था, उन्होंने भी रोना शुरू कर दिया। मेरी स्पेशली ज़ैनब ने बहुत रोई है, ज़ैनी, ज़ोहा, हमना, फ़ातिमा, क्योंकि उन सबका प्यार ही बहुत है। वो फ़ायज़ा को खाला नहीं आपी बोलती हैं। आप ही रो रही है ना, इसीलिए हम भी रो रहे हैं। पता है नहीं था हुआ क्या है, देखो वो छोटी सी है फ़ातिमा कैसे लगी है। इवन कि आयत ने पप्पू नोया, पप्पू नोई, पप्पू नई, चुच चुच ऐसे करके इतना प्यार किया, बहुत प्यार किया। देखा ये ज़ैनब ज़ोहा,
مل رہی ہیں اپنی خالہ سے، شکر اللہ کا۔ نکاح ہو گیا فائزہ کا۔ مجھے یہ کلپس جہاں سے چھوٹے چھوٹے ملے میں نے مرچ کر کے آپ لوگوں کے لیے ولاگ بنایا ہے، سچی میں اسپیشل نہیں بنایا۔ یہ اب لاسٹ میں بھائی کی باری آئی ہے، دولہا بھائی کی، اتنے انتظار کی گھڑیوں کے بعد سگنیچر کرنے کا انہیں موقع ملا۔ ساروں کے سگنیچر کے بعد بیچارے دولہے کی باری آتی ہے۔ الحمدللہ دونوں ہی بہت پیارے لگ رہے تھے ماشاءاللہ، اللہ پاک ان کی جوڑی کو نظر بد سے بچائے۔ اور جی ان کا بھی نکاح الحمدللہ ہو گیا۔ اس کے بعد ملنے ملانے کی ویڈیو میرے پاس نہیں تھی تو اس لیے میں نے نہیں ڈالی، دعا کی ویڈیو تھی، تھوڑی سی میں نے دعا کی ویڈیو ایڈ کی ہے، دیکھ لیں جلدی جلدی فاسٹ میں کر کے اس طرح کر کے نکاح ہو گیا الحمدللہ۔ قاری صاحب کلمے وغیرہ پڑھا رہے ہیں، سب یاد رکھیں جن کے نکاح نہیں ہوئے، کلمے سنانے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ویسے تو قاری صاحب خود بولتے ہیں، ان کے پیچھے بولنا پڑتا ہے، لیکن کبھی کبھی کوئی قاری ہوتا ہے، چلو جی کلمے سناؤ، اور اس ٹائم پہ نہ آئے تو پھر کتنی ویسے شرم کی بات ہے، لیکن ویسے ایسا ہوتا کچھ بھی نہیں ہے۔ دعا ہو رہی ہے، آپ سب بھی لازم میری بہن کو اور ہم سب کو دعاؤں میں ضرور ضرور شامل کریے گا، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ یہ لاسٹ میں میرے میاں صاحب مجھے نظر آئے، کیونکہ سارے انتظامات ان کے پاس ہی تھے، وہ کہیں پہ بھی نظر نہیں آ رہے تھے۔ چلیں جی اب آتی ہے باری کھانے کی۔ ہم نے گھر میں کچھ بھی نہیں کیا تھا، ہم نے ساری کوکنگ باہر سے ہی کروائی تھی، ٹھیک ہے، کیٹرنگ باہر سے ہی کروائی تھی۔ یہ تھا قورمہ، چکن قورمہ، جو کہ ذمہ داری لگی تھی عمران بھائی کی ڈالنے کی، اور ان کے آگے ٹاول ڈال دیا تھا، کیونکہ وائٹ سب کے کپڑے تھے، ہم سب نے تھیم بنائی تھی وائٹ ڈریسز پہنے، سب نے ہی وائٹ پہنے تھے ہم میں سے، سب نے کہا کوئی نشان نہ لگ جائے۔ قورمہ چکن کا ہے، منہ میں قسم سے پانی آ رہا ہے، یاد آ رہا ہے مجھے، تو یاد بھی نہیں کھایا بھی تھا کہ نہیں کھایا تھا، کیونکہ بہت کم کھانا میں نے شادی کا نہیں کھایا، صرف اور صرف اپنے اسٹمک کی وجہ سے، اور اتنی ہی اسٹمک میں پرابلم رہتی ہے۔ اور یہ ہے بریانی ماؤتھ واٹرنگ، سچی میں بالکل بھی اسپائسی نہیں تھی، بہت اچھی تھی، مزے کی تھی۔ ہمارا جو کک ہے اس کا کھانا دیکھ کے ہی دل کرتا ہے کہ بندہ کھا لے، لیکن ہے لڑکے والوں کو سب سے پہلے ہم نے سرو کیا، جو بیچارے صبح کے آ کے بیٹھے تھے، دوپہر کا یہ ارینج تھا، جو کہ کرتے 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 ہمیں شام ہو گئی تھی۔ کھانے کا پوری پراپر ویڈیو تو نہیں ہے، ساتھ میں سیلڈ تھی، دہی تھی، اور ساتھ میں میٹھے میں ہم نے کھیر تھی، اور ساتھ میں پیپسی وغیرہ تھی، اس کے بعد چائے تھی، اور چائے کے ساتھ مٹھائی تھی۔ یہ میں نے مینیو آپ کو زبانی بتا دی، کیونکہ میرے پاس ویڈیو نہیں ہے۔ اس کے بعد ان سب کے جانے کے بعد ہم نے کیا کیا، ہم نے ایک جیسے ڈریسز بنائے ہوئے تھے فائزہ کے ساتھ میچنگ، فائزہ کا یلو تھا، بھابھی کا شاکنگ پنک تھا، آپی کا گرین، مانو کا اورنج، اور میرا ڈریس جو کہ ریڈ نظر آ رہا ہے۔ ہم لوگوں نے انہی میک اپ پہ سب پہ ہم نے ڈریس پہنے، فائزہ کا بھی میک اپ شیک اپ وہی تھا، میں نے اس کی ماتھا پٹی، اس کی جو گولڈ کی جویلری اس نے پہنی تھی وہ اتار کے میں نے اس کے بعد اس کو فلاور والی جویلری پہنا دی، اور ہم نے وہیں پہ بیٹھے بیٹھے فائزہ کی مائیوں کی رسم کر دی، اچھی سی پیاری سی پکچرز بھی ساتھ ساتھ لے لی ماشاءاللہ الحمدللہ۔ ساری فائزہ کی مطلب جو اس کی خواہشیں تھیں سارے اس کے فنکشن ہوئے سارے، اور یہ میری چھوٹی سی گڈو میرے ساتھ میچنگ ساتھ ہی تھی۔ دیکھنا فائزہ کو ساتھ لگائے گی، پاپو میں گاؤں، پھر ساتھ لگائے گی فائزہ کو، پیسے بھی اسی طرح ہی مارے گی۔ اور یہ تھا میرا ولاگ، آپ لوگ کو پسند آیا پلیز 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 لائک سبسکرائب شیئر ضرور کیجیے گا، اور بیل آئیکن کو تو ضرور پریس کیجیے گا، اور اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، ڈھیروں ساری دعائیں مجھے چاہیے میری بہن کے لیے۔ اور یہ جی لائٹنگ میں نے کہا آپ لوگ کو دکھا دوں، پریس ضرور کرنا ہے آپ لوگوں نے بیل آئیکن کو، اور سبسکرائب کرنا ہے میرا چینل میڈی ایڈی لائف اسٹائل۔ اوکے جی، نیکسٹ ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر، بائے بائے، چل